वफाकी वज़ीर इत्तलाआत फवाद चौधरी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। सिंध के अंदर अगली हुकूमत इंशाल्लाह पीटीआई की हुकूमत होगी और वफाक के अंदर तो इस वक्त पीटीआई की हुकूमत का कोई ऑल्टरनेटिव है ही नहीं है। ये तमाम पार्टीज मिल के इलेक्शन लड़ेंगी और मिल के भी इलेक्शन क्या लड़ेंगी चूँ चूँ का मरबा है। किसी की वो कहते हैं ना, भानमती ने कुंबा पाला, कहाँ की ईंट कहाँ का रोड़ा, भानमती ने कनबा जोड़ा। तो इनका फजल रहमान साहब की फ़िलासफ़ी देखें, बिलावल साहब की फ़िलासफ़ी देखें, नवाज शरीफ साहब की और शहबाज शरीफ साहब की फ़िलासफ़ी देखें और बिलावल भुट्टो साहब की फ़िलासफ़ी देखें। यानी आप देखें कि कभी इनसे ये सवाल तो पूछना चाहिए कि भाई आखिर ये जो आपने चूँ चूँ का मरबा क्रिएट किया है, इसका जायका क्या है, इसके अंदर जो है वो है क्या ज़्यादा, क्या अचार ज़्यादा है या इसके अंदर प्याज ज़्यादा है या लहसुन ज़्यादा है, ये आखिर आपने बनाया कि ये डिश बनी क्या है आपकी। मतलब इतनी बदजायका डिश जो बनाई है इन्होंने पीडीएम के नाम के ऊपर कि खुद भी ये एक चम्मच उसको चख नहीं सकते। तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि इन्होंने क्या सियासी जो जुगावर, ये सारे सियासी जुगावर इकट्ठे हुए हैं और इनका मकसद सिर्फ एक है कि इमरान खान को हम हरा सकें। इमरान खान को आप इस तरह नहीं हरा सकते। इमरान खान को आप अपोजिशन अगर चैलेंज देना चाहती है वो अपने गिरबान के अंदर झांके, देखें कि उन्होंने क्या किया है, देखें कि उन्होंने अपनी सियासत को क्या करना है। सिंध के अंदर अशरे से भी ज़्यादा हुकूमत जो है वो पीपल्स पार्टी की है और सिंध की हालत उठा के देख लें। जो पंजाब है और वफाक है, 30 साल नून लीग ने हुकूमत की। मुझे आप बताइए, आज कभी मरियम नवाज या बिलावल ने बात की हो, ये कहा हो कि हम क्या मुख्तलिफ करेंगे उससे जो हमारे अबू करते रहे हैं, इसलिए आप हमें वोट दें। लोग आपको क्यों वोट दें? आप हमें बताइए। सिर्फ ये कहना कि इमरान खान बड़ा बुरा है, पीटीआई बड़ी बुरी है, ये तो काफ़ी नहीं है ना। आप अपना एजेंडा तो दें। आपने कभी सुना मरियम नवाज या बिलावल के मुंह से कि आखिर इनकी पॉलिसी क्या है, आखिर ये चाहते क्या है? चाहे वो फॉरेन पॉलिसी के ऊपर आपने कभी सुना हो इनका, ये क्या चाहते हैं, ईरान के साथ हमारे ताल्लुकात कैसे हों, सऊदी अरेबिया से हमारे ताल्लुकात क्या होंगे, हमारी अफ़गानिस्तान की इस वक्त जो पॉलिसी है उसमें आपने कभी सुना हो कि इन दोनों पार्टीज़ का कोई नज़रिया हो कि हम क्या चाहते हैं, क्या करना चाहते हैं। बजट के ऊपर आप ये कह रहे हैं कि ये नहीं होना चाहिए, तो फिर ऑल्टरनेट क्या होना चाहिए, क्या करें? IMF के प्रोग्राम में हमें रहना चाहिए, नहीं रहना चाहिए? आखिर आपकी पॉलिसी है क्या? आप ऑल्टरनेटिव लेके आए। दोबारा ये सारी जो पार्टियां हैं इस वक्त एक दम तोड़ती हुई सियासी तख्त नशीनी की लड़ाई का हिस्सा है और ये वो जो बच्चे हैं इनके, ये वही मुगलों के नाखल्फ बच्चे थे जिन्होंने सल्तनत तबाह कर दी, या फिर जो हमारी सल्तनत जो खिलाफत की थी उनके जो माहौल था जिसके अंदर ये सारे लाडले शहजादे, ये बेचारे पाकिस्तान की सियासत नहीं कर सकेंगे, ना ही कर सकते। और आप देखेंगे कि ये तमाम बिखर रहे हैं और इस वक्त पाकिस्तान का अगर कोई लीडर है वो इमरान खान है, जो एक क्लियर पॉलिसी, आपने देखा कभी इससे पहले किसी लीडर ने इस तरह की क्लियर पॉलिसी नहीं दी है अफ़गानिस्तान के ऊपर कि जनाब देखिए हमारी हद ये है, इससे आगे हम जाने को तैयार नहीं हैं, हम बेसिस देने को तैयार नहीं हैं, हम आपको ड्रोन्स के ऊपर हमले करने देने को तैयार नहीं हैं। इसी तरीके से हमारी उम्मत मुसलमा के अंदर जो पोजीशन है, आज पाकिस्तान के पासपोर्ट की जो इज़्ज़त और कदर है वो कभी इससे पहले तारीख में न रही। हमने मईशत को, आप देखिए एक ऐसी मईशत को जो गिरी हुई थी उसको उठा के 4% के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह हमने ग्रो किया और इस साल हमें पूरी उम्मीद है कि हम 6% के ऊपर इंशाल्लाह इसको लेके जाएंगे। और इससे जो हमारे शौकत तरीन साहब और बाकी दोस्त हैं वो तो इंशाल्लाह इससे भी बड़ी जो है वो बातें करते हैं। आगे जिस तरीके से हम चल रहे हैं हमारी मईशत को और हम तेज़ी से ऊपर लेके जाएंगे। तो इंशाल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि इस बार तो कराची का शहर पीटीआई का शहर है, अगली दफ़ा पूरा सिंध इंशाल्लाह पीटीआई का सिंध होगा और वफाक के साथ खड़ा होगा सिंध। और इंशाल्लाह एक ऐसी हुकूमत हम सिंध में आपको देंगे जिससे आपको एक स्टार्क डिफरेंस लगेगा कि कैसे एक बुरी हुकूमत से अच्छी हुकूमत का सफ़र होता है। बहुत शुक्रिया। सवाल जवाब करना है। कोई भी आर्टिकल में लागू नहीं हो सकता। ठीक है।
آپ نے کہا 140 ہے 140 سے جو ہے پارٹی کا نافذ کریں گے. مراد علی شاہ نے آپ کی پریس کانفرنس سے فوراً بعد ہی دوسرے دن جو پریس کانفرنس کی تھی کہا تھا کہ فلم کے کوئی بھی آرٹیکل نافذ نہیں ہو سکتا. دوسری بات یہ کہ یہ بھی فلم میں ایک ہندوستان دہشت گردی کے جو کانفرنس سمجھتے ہیں آپ کے ساتھ ہی ہیں سماجی کے لیے اس سے بھی جو ہے کیس داخل کیے گئے ہیں. اس سے آپ وفاقی حکومت پہ کیا سوچ رہی ہے, کیا موقع؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آرٹیکل 148 مراد علی شاہ صاحب کو میں کہوں گا کہ ذرا پڑھ لیں. آرٹیکل 148 کیا کہتا ہے؟ آرٹیکل 148 کہتا ہے کہ دا پروونشل گورنمنٹ شیل ڈیوالو پولیٹیکل فائنینشیل اینڈ ایڈمنسٹریٹو اتھارٹی ٹو دا ڈسٹرکٹ گورنمنٹس. اب اس میں کیا غلط ہے؟ آپ بتائیے مجھے کہ 750 ارب روپیہ آپ کو مل رہا ہے, کیا کراچی کا حق نہیں ہے کہ ان کو اس کے حصے اور جسے کے مطابق جو ہے وہ فنڈز ملے؟ کیا گھوٹکی کا لڑکانہ کا حق نہیں ہے؟ آپ گھوٹکی کے نام کے اوپر سارے پیسے یہ وہاں پہ لیتے ہیں تیل اور گیس کی مد میں. مجھے بتائیں آج گھوٹکی کا جتنا پیسہ گھوٹکی کے نام پہ لیا ہے مراد علی شاہ اینڈ کمپنی نے, گھوٹکی کو تو پیرس ہونا چاہیے تھا. تو مجھے بتائیے وہاں کی کیا حالت ہے؟ 90 ارب روپیہ لڑکانہ کے اوپر لگا ہے. مجھے آپ بتائیں لڑکانہ کی اس وقت کیا سچویشن. سو یہ کہنا کہ پیسے سارے میرے پاس آئیں گے اور مجھ سے کوئی نہیں پوچھے گا, ظاہر ہے کہ یہ سلسلہ نہیں چلے گا. اور پھر جب آپ پہ کیسز بنتے ہیں پھر آپ چیخیں مارتے ہیں. سو میرا یہ خیال ہے کہ یہ میں نے تو پہلے بھی مراد علی شاہ سے تو ہمارا مطالبہ ہی نہیں ہے, کیونکہ انہوں نے تو ایسا کچھ کرنا ہی نہیں ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے جتنے پیسوں کے ڈھیروں پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ کیوں کریں گے. ہمارا مطالبہ تو سپریم کورٹ سے ہے کہ سپریم کورٹ آرٹیکل 140 سے نافذ کروائے پاکستان کے اندر اور سندھ کے اندر. اور دوسری میں ایک بات بھی میں وضاحت کر دوں, 100% یہی قانون پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں نافذ ہونا چاہیے اور ہو رہا ہے. فرق کیا ہے سندھ میں اور پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں؟ پنجاب نے پورا نیا لا, شہباز شریف صاحب نے آ کے یہ لا ختم کیا, وہاں پروونشل فائنانس کمیشن ایوارڈ نہیں ہو رہا تھا. پنجاب نے یہ پورا لا بنا کے کر کے وہ اس سال اس کو کہہ رہے ہیں کہ ہم سپٹمبر میں اس کو امپلیمنٹ کریں گے. خیبر پختونخوا نے پہلے امپلیمنٹ کر لیا پروونشل فائنانس کمیشن ایوارڈ. سو فرق یہ ہے کہ وہاں کی حکومتیں کہہ رہی ہیں ہم کریں گے, سندھ حکومت کہہ رہی ہے ہم کریں گے ہی نہیں. یہ پاسبل نہیں ہے, اس لیے میں سپریم کورٹ کو کہتا ہوں کہ اس کا نوٹس. مائک جی نصر اللہ بھائی. 6 جون کے بعد سیاسی ایک تقریب شروع ہوئی. کتنے قوم پر سیاسی رہنما اور کارکنان وہ راہ کی گرفتار ہو چکے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ PTI کراچی کی جماعت ہے, مگر کراچی کے جو انڈیجینس پیپل تھے وہ اس وقت بیرون کے ہاتھ میں ہیں. اور آپ کہتے ہیں کہ PTI سندھ میں بھی جائے گی, مگر سندھ پولیس کے ساتھ سیاسی کارکنان کے گھروں پر پیپل ایجنسی زور شور سے پولیس کی مدد کر رہی ہے. ابھی آپ یہ بتائیں کہ پیپلز پارٹی کی طرح کیا PTI کی ایریا ٹاؤن کے ساتھ کھڑی ہے یا سندھ یا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے؟ دیکھیے بڑی سمپل بات ہے, ہمارا جو معاملہ ہے وہ قانون کی حکمرانی کا ہے. سو قانون کی حکمرانی جس طرح بھی نافذ ہونی ہے اس کے مطابق ہم چلیں گے, چاہے وہ وفاقی ادارے ہوں یا سندھ حکومت ہو. ہم کہہ رہے ہیں آپ انہیں قانون کے مطابق چلیں, ہم وہ قانون کے مطابق چل رہے ہیں, اس میں تو کوئی پرابلم ہی نہیں. سندھ حکومت کی جو دائرہ پولیس جو ہے وہ سندھ حکومت کے انڈر ہے. اگر کوئی پرٹیکولر کیسز ہیں جس میں آپ بتا سکیں کہ یہاں پہ وفاقی ادارے جو ہیں انہوں نے ان کے ساتھ مل کے کارروائی کی اور غلط کارروائی کی ہے, وہ بتا دیجیے, اس کے اوپر انشاءاللہ کارروائی کریں گے. سوال آپ سے ہاں سوال آپ سے یہ کہ کراچی میں 14 MLA جی اور 30 MPA جو ہے وہ PTI کو دیے. کراچی کی حالت آپ کے سامنے ہے کہ اس وقت کراچی جو ہے وہ تباہ حال ہوا ہوا ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ سندھ میں بھی آئندہ ایک ہی حکومت ہوگی, کراچی میں بھی ہوگی. کراچی اب تک کراچی کی عوام جو ہے وہ PTI کی طرف سے, لیکن کہیں کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی کہ آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ آئندہ حکومت ہوگی, ہمیں تو کچھ چیز نظر نہیں آ رہی. تو کس طرح سے آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں؟ ٹھیک, پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ کراچی نے PTI کو 14 MNAs دیے ہیں, لیکن PTI کی حکومت نے سندھ کو 1800 ارب روپیہ دیے انہی 2 سالوں میں.
اس کے باوجود اگر کراچی کی حالت نہیں بدل رہی ہے، اس کے باوجود اگر یہاں پر سڑکیں ٹھیک نہیں ہیں، کچرا نہیں اٹھایا جا رہا، تو یہی تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ یا تو ہم اس پیسے کو کہیں کہ نہیں ہم نے ڈائریکٹلی لگائیں گے، یا پھر آپ کہیں